बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। जुम्मा 23 जनवरी 2026 का आगाज़ होते ही भारत से इस वक्त तशवीशनाक खबरें मौसूल हो रही हैं। भारतीय मीडिया के मुताबिक मकबूजा वादी में 10 भारतीय फौजी मारे गए हैं। भारत के अंदर इस वक्त भारतीय फौजियों के पुरस्रार तौर पर मारे जाने के वाकयात में इजाफा होता जा रहा है और इंडिपेंडेंट एनालिस्ट जो हैं वो इस वक्त इस पर बहुत बड़े बड़े सवालात खड़े कर रहे हैं। भारत के दर्जनों भारतीय फौजियों के हलाक होने और जख्मी होने, मकबूजा वादी के अंदर क्या हुआ, इस वाक़े की तमाम तर तफसीलात, इसके साथ ही साथ बांग्लादेश ने भारत पर एक बॉम्ब शेल गिराया है और लोहा गर्म देख के बांग्लादेश और पाकिस्तान, आपको मालूम है कि इत्तहादी हैं, तो लोहा गर्म देख के पाकिस्तान एक वार करने जा रहा है। इस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है, लेकिन वही दरख्वास्त कि हमारे इस यूट्यूब चैनल को भारत और अफगानिस्तान के मुतअद्दिद अकाउंट्स की तरफ से रिपोर्ट किया जा रहा है। इस रिपोर्टिंग का असर ज़ाहिर इस तरह से होगा कि आप इस वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा कॉमेंट्स करें और अगर हो सके तो इस वीडियो को आपने मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर शेयर भी करना है। नाज़रीन इकराम, भारतीय मीडिया का ये क्लेम है और इनिशियली ये खबर आई कि एक रोड एक्सीडेंट हुआ है और भारतीय फौज की एक कॉन्वॉय, भारतीय फौज की एक गाड़ी, उसका एक्सीडेंट हुआ और उसमें मल्टीपल कैजुअल्टीज और इंजरीज रिपोर्ट हुई, यानी मुतअद्दिद हलाकतें और जख्मी एक बड़ी तादाद में भारतीय फौजी हो गए। ये इनिशियल खबर आई कि एक रोड एक्सीडेंट है। अच्छा, पिछले कुछ दिनों के अंदर भारतीय फौजी जो हैं उनके इस तरह के एक्सीडेंट्स के वाकयात में इजाफा हुआ है। फिर इसके साथ ही साथ पुरस्रार तौर पर कुछ बीएसएफ के जवान जो हैं इन द लास्ट 2 to 3 months बीएसएफ के जवानों के पुरस्रार तौर पर मारे जाने की खबरें भी आ रही हैं। अब नाज़रीन इकराम, खलीज टाइम्स कह रहा है कि 10 इंडियन सोल्जर्स किल्ड एज आर्मी व्हीकल प्लंजेस इनटू डीप गॉर्ज इन जम्मू एंड कश्मीर। इस वक्त नाज़रीन इकराम बताया गया कि 200 फुट गहरी एक खाई थी जिसके अंदर आर्मी का एक व्हीकल जो कि बुलेट प्रूफ आर्मी व्हीकल था, वो उसके अंदर गिरा और ये ऐसे गिरा कि ये इसका कंट्रोल खो दिया इस गाड़ी ने। अब भारतीय मीडिया इसे एक्सीडेंट के तौर पर बता रहा है और इस हवाले से रिपोर्ट्स भी सारे के सारे इंडियन मीडिया में यही हैं कि मकबूजा वादी का जो डोडा सेक्टर है वहां पर वियॉन कह रहा है कि 10 इंडियन आर्मी सोल्जर्स किल्ड एज व्हीकल फॉल्स इन डोडा जम्मू एंड कश्मीर। एनडीटीवी भी इसी तरह की खबर दे रहा है कि 10 आर्मी पर्सनल किल्ड एंड 10 इंजर्ड, यानी 10 मारे गए और 10 जख्मी हो गए। फिर इसके साथ ही साथ नरेंद्र मोदी ने बयान जारी करके अपनी ताज़ियत की है और पूरे के पूरे भारत के मीडिया के ऊपर इसकी खबरें जो हैं वो चलाई जा रही हैं। फिर इंडियन एक्सप्रेस भी कह रहा है कि 10 आर्मी मैन किल्ड आफ्टर व्हीकल प्लंजेस इन जम्मू एंड कश्मीर। अब डोडा जो एरिया है बेसिकली यहां पर मकबूजा वादी के अंदर इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर में भारत, ये याद रखिएगा कि भारत की मिलिट्री प्रेजेंस जो है वो मकबूजा वादी के अंदर बहुत ज्यादा है, बल्कि मकबूजा वादी को अब दुनिया का हाईएस्ट, सबसे ज्यादा मिलिटराइज्ड जोन करार दे सकते हैं बड़े आराम से। अब खबर क्या है, इस हवाले से जो कंसर्न जाहिर किए जा रहे हैं वो क्या है। नाज़रीन इकराम, इंडियन मीडिया जो है उसने तो इस इंसिडेंट को एक एक्सीडेंट कहा है, लेकिन अब कुछ सोशल मीडिया क्लेम्स जो हैं वो उन ग्रुप्स के साथ जो मकबूजा वादी के अंदर, जो इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर के अंदर भारतीय फौज के खिलाफ लड़ रहे हैं, वहाँ पर ग्रुप्स हैं, जाहिर बात है। भारत के अंदर सिर्फ एक ये नहीं बल्कि दर्जनों मुसल्लह सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स हैं, खालिस्तान के अलावा वो नागालैंड और मणिपुर और बहुत बहुत एक लंबी फहरिस्त दर्जनों हैं। तो यहाँ पर भी जो मकामी ग्रुप्स हैं उनकी तरफ से और जो यहाँ पर इंडिपेंडेंट एनालिस्ट हैं उनका ये कहना है और ये कुछ अनकन्फर्म्ड रिपोर्ट्स आ रही हैं कि इंडियन आर्मी के इस व्हीकल को इंडियन ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर के अंदर एम्बुश किया गया, यानी घात लगाकर इनके ऊपर वार किया गया और इस एम्बुश के जरिए में एक अनकन्फर्म्ड रिपोर्ट ये आ रही है कि हैवी गन फायर हुआ जिसमें सीनियर ऑफिसर समेत 10 भारतीय फौजी मारे गए और 10 जख्मी हुए। फिर एक और इसमें डेवलपमेंट नाज़रीन इकराम ये आ रही है, जो अकाउंट्स इस वक्त लिंक्ड हैं मकबूजा वादी के अंदर जो ग्रुप्स इंडियन आर्मी के साथ लड़ते हैं उनके हवाले से, कि एक आरपीजी अटैक, अब दूसरी थ्योरी ये है कि एक आरपीजी अटैक जो है वो इस बुलेट प्रूफ व्हीकल के ऊपर किया गया, जिसके बाद ये व्हीकल तो तबाह नहीं हुआ लेकिन इस व्हीकल का कंट्रोल जो है वो ये इसने खो दिया, जिसमें 10 भारतीय फौजी जो है वो मारे गए। अलबत्ता इनिशियली जो भारतीय इस वक्त ऐसे अकाउंट्स हैं जो कि मकबूजा, कुछ तो ऐसे अकाउंट्स हैं ऑब्वियसली जो भारत के अंदर से ऑपरेट हो रहे हैं, उन्होंने शुरू में कहा कि इतने बड़े लेवल पे कैजुअल्टीज़ नहीं हुई, हलाकतें नहीं हुई। बाद में इंडियन मीडिया ने कंफर्म कर दिया कि 10 मारे गए हैं जी और 10 जो हैं वो जख्मी हैं और एक बड़ी ट्रेजेडी है। नरेंद्र मोदी तक ने स्टेटमेंट जारी कर दी।
ٹھیک ہو گیا. اور ظاہری بات ہے کہ اس طرح کے جو انسیڈنٹس ہوتے ہیں ان کے والے سے آپ کو پتہ ہے. اب انڈیا جو ہے آپ کو پتہ ہے مقبوضہ وادی کے اندر جو بھی ہوتا ہے نا, بھارت اس سب کے اندر کیا کرتا ہے جی, پاکستان کا فیکٹر لے آتا ہے. انڈین میڈیا دوبارہ سے جنگ کے شادیانے بجانا شروع کر دیتا ہے, ترانے بج جاتے ہیں, وار ہسٹیریا وداؤٹ اینی پروف, وداؤٹ اینی ایویڈنس اسے پاکستان کے ساتھ لنک کیا جاتا ہے. البتہ مقبوضہ وادی کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے, بھارت اپنی پالیسیز دیکھے اپنے ملک کے اندر, اگر وہ کہتا ہے کہ بھائی باقی جو بھارت کے اندر ہو رہا ہے وہ سارا بھارت دیکھے, پاکستان کا تو اس میں کوئی دور دور تک لینا دینا ایسا ہے نہیں. لیکن اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ کیا بھارتی فوج, اور اب بھارتی فوج کے اپنے اندر یہ سوال اٹھ رہا ہے اور بھارت کے اندر یہ سوال اٹھ رہا ہے کہ آخر اس طرح کے ایمبوش جو ہو رہے ہیں, اس طرح کے واقعات کب تک ان کے اوپر ایک کور اپ ڈالا جائے گا, مبینہ طور پر رپورٹڈلی کب تک ایسے واقعات کو کور اپ کیا جائے گا اور ایسی چیزوں کے اوپر پردہ ڈالا جائے گا, وائٹ واش کیا جائے گا ایکسیڈنٹس قرار دے کر, اگر ایسا کچھ ہو رہا ہے. کیونکہ انڈیا ایک نیریٹو کو بھی کنٹرول کرنا چاہتا ہے. آبویسلی پہلے ہی مئی 2025 کے اندر پاکستان کے ساتھ جو پہلگام کے بعد انڈیا نے پاکستان میں سندور کیا اور اس کا تندور بنا, اور پھر بنیانو مرسوس نے رہی سے ہی کسر نکال دی, وہ سب انڈیا اور پوری دنیا وٹنس کر چکی ہے. تو انڈیا اب پھونک پھونک کر قدم رکھتا ہے. پاکستان فیکٹر جو ہے اسے بھی یہ بڑا دیکھ بھال کر لے کر چل رہے ہوتے ہیں. اب اس ساری کی ساری صورتحال کے اندر ایک تو یہ ڈیولپمنٹ ہے, وہیں دوسری جانب آپ کو پتا ہے کہ اب انڈیا کے لیے پاکستان اور چائنا کے بارڈرز کے بعد بنگلہ دیش کا بارڈر بھی ایکٹیو ہونے جا رہا ہے. بنگلہ دیش کے اندر جو بھی اب حکومت آئے گی اسے عوام کے سینٹیمنٹ کا پتا ہے کہ عوام بنگلہ دیش کے جو ہیں وہ بھارت کے حوالے سے کیا سینٹیمنٹ رکھتے ہیں. اب بنگلہ دیش جو ہے وہ پاکستان اور چائنا کے ساتھ الائنڈ ہے, پاکستان اور چائنا کے ساتھ ڈیفنس ایگریمنٹس ہو رہے ہیں, اور بنگلہ دیش کو پتا ہے کہ بھئی انڈیا نے جارحیت بھی کرنی ہے. بنگلہ دیش کی انڈیا کے ساتھ جو پالیسی ہے وہ بھی اچھی خاصی خراب ہوئی پڑی ہے, آپ کو پتا ہے جس طرح کے معاملات ہیں. اب اس سب کے اندر بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ نے بھارت کے اوپر ایک سٹرائک کی ہے, اور بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ نے اپنے فیصلے کو برقرار رکھنے کا اعلان کیا ہے کہ وہ T20 ورلڈ کپ کھیلنے کے لیے اپنی ٹیم کو بھارت نہیں بھیجے گا. بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ نے T20 ورلڈ کپ کھیلنے کے لیے اپنی ٹیم بھارت نہ بھیجنے کے فیصلے کو تبدیل نہ کرنے کا اعلان کیا ہے. ذرائع کے مطابق مشیر کھیل بنگلہ دیش ڈاکٹر آصف نذرل اور بنگلہ دیش کے کھلاڑیوں کے درمیان اجلاس ختم ہوا. جو بنگلہ دیش کے مشیر کھیل ہیں انہوں نے کھلاڑیوں کے ساتھ ملاقات کے بعد اعلان کیا کہ بنگلہ دیش ٹیم ورلڈ کپ کے لیے بھارت نہیں جائے گی. ہم کھیلنا چاہتے ہیں, ہمیں اب بھی امید ہے کہ آئی سی سی ہماری بات تسلیم کرے گا. انہوں نے کہا کہ بھارت میں ہمیں سیکیورٹی خطرات کا سامنا ہے, آئی سی سی نے ہمارے تحفظات کو تسلیم نہیں کیا, بھارتی حکومت نے ہمیں قائل کرنے کی سنجیدہ کوشش تک نہیں کی. اچھا, پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ بنگلہ دیش کے کرکٹ بورڈ کے جو صدر ہیں انہوں نے کہا کہ ہم اس معاملے کو آخر تک نہیں چھوڑیں گے, یہ ہمارا حق ہے, ہم آئی سی سی سے دوبارہ رابطہ کریں گے. پھر اس کے اندر جو بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ بنگلہ دیش نے T20 ورلڈ کپ میں شرکت کرنے کا جو نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اس کے ساتھ اب ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ بنگلہ دیش کے انکار کی صورت میں پاکستان کے بھی بائیکاٹ کا امکان بڑھتا جا رہا ہے, اور غالب امکان ہے کہ آئی سی سی نے بنگلہ دیش کا موقف نہ مانا تو پاکستان بنگلہ دیش کے ساتھ کھڑا ہو کر ورلڈ کپ جو ہے اس کا بائیکاٹ کر دے گا جو انڈیا کے اندر ہو رہا ہے. اور اس ساری کی ساری صورتحال میں بھارت جو ہے وہ اس وقت ڈپلومیٹک آئسولیشن کا شکار ہے. بھارت اس وقت مکمل طور پر تنہا ہو چکا ہے. بھارت اس وقت کوئی ہمسایہ بھارت سے راضی نہیں ہے. ویسٹ بھارت کو جوتے مار چکا ہے, ویسٹ بھارت کو لتاڑ چکا ہے. چائنا کے آگے بھارت گڑ گڑایا, چائنا نے ٹھوکر مار دی. رشیا پاکستان کے ساتھ اپنی بہترین پالیسی کو آگے لے کر چلنے کے موڈ میں نظر آ رہا ہے. سو انڈیا کے لیے تو آگے کنواں پیچھے کھائی, کوئی ایک گھر نہیں ہے, نہ گھر کا رانا گھاٹ کا. اور اب ہمسایہ ممالک جو ہیں وہ بھی بھارت کے اس ایٹیچیوڈ سے تنگ ہیں, بھارت کے اس طرز عمل سے تنگ ہیں. سو لیٹس سی چیزیں کس طرف کو جاتی ہیں, لیکن ابھی تک کی یہ ڈیولپمنٹس جو تھیں آپ کے سامنے رکھنا بہت زیادہ ضروری تھیں. یہ ایک عام ترین چیز تھی جسے سمجھنا بھی ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.